परस्ती। जनाब हमने सदक़े पे डिटेल से बात की, अब वही बात है, अब मतलब परस्ती पे बात करेंगे कि खुदारा अपने लिए जीना छोड़ दें, दूसरों के लिए जिए, अपने लिए तो सभी जीते हैं। इसी मैसेज के साथ हम ब्रेक पे गए थे। नाज़रीन, मतलब परस्ती इंसान जो है क्यों इतना खुदगर्ज हो जाता है, उसे क्यों ऐसा हो जाता है कि वो अपने ही लिए जिए, अपने ही काम के लिए। जनाब आप मिलते हैं किसी से, आपका मतलब है, आप देखेंगे जनाब मेरा इसके साथ मतलब है या नहीं। अगर मतलब है तो आप ज़रूर मिलेंगे, और अगर मतलब नहीं है तो आप उससे किनारा कशी इख्तियार कर लेंगे, आप उससे दूर हो जाएंगे। लेकिन वही बात जो मैं हमेशा कहती हूँ, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। बहुत से ऐसे लोग हैं जो मतलब परस्त नहीं होते, जो आपसे मिलते हैं दिल से, खुलूस से, मोहब्बत से, जिन्हें कोई आपसे मतलब नहीं होता। बस हम यही आज डिस्कस करेंगे। बहुत से ज़ाहिर है आपने ज़िंदगी गुजारी है, आपका एक तजुर्बा है, आप ज़रूर अपने तजुर्बात हमारे साथ शेयर करेंगे कि मतलब परस्ती जो है वो क्या है, किस तरह और कैसे हम माशरे से इसको ख़त्म कर सकते हैं। जी मूसवी भाई, अब मैं आपकी जानिब। देखिए, आपने बहुत शुक्रिया, आपने टॉपिक तो रखा मतलब परस्ती, जो इसके ऊपर भी हम अभी गुफ्तगू करेंगे। तो पहले मैं चाहूँगा कि जो कि आपने सदक़े के बारे में जो गुफ्तगू की, बहुत ही ज़बरदस्त गुफ्तगू की थी, उसमें मैं एक चीज़ अपने नाज़रीन के लिए ये और ऐड करना चाहूँगा कि लोग अमूमन इसको ये समझते हैं कि बाज़ दफ़ा कि जी ये सिर्फ अहादीसें बयान हो रही हैं, बाज़ लोग इस पर बिलीव भी, बहुत से लोग नहीं करते कि क्योंकि हमारे यहाँ मुख्तलिफ ज़ाहिरी बातें सेक्ट्स हैं, तो वो कहते हैं कि जी इनकी अहादीस हैं, वो पता नहीं मशकूक हैं, ये इनकी है, ये है। तो हम ये बताना चाहते हैं कि इसको अगर आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाकर देखें तो सदक़े की इतनी अहमियत है, खाली कि हमारे यहाँ से नहीं है। बाकायदा अगर आप इसको पढ़ना शुरू करें क़िस्सुल अंबिया से, क्योंकि उस पर तो सबका मुत्तफ़िक़ इजमा है ना, तो अगर आप उससे अगर इसको पढ़ना शुरू करें तो आप देखें सदक़े की कितनी फ़जीलत वारिद हुई है, कितना ज़रूरी है ये। तो मैं अपने नाज़रीन के लिए यही कहूँगा कि अब वो जाएँ, मैं उनको दावत फ़िक्र यही दूँगा कि अगर वो जाएँ और क़िस्सुल अंबिया से इसको जो है वो पूरा इसके ऊपर स्टडी करना शुरू करें, तो उनको मालूम होगा कि जो हम अहादीस बयान करते हैं और उस पर हम आइम्मा से रिवायत करते हैं, तो वो जाके बिल्कुल कनेक्ट हो जाती हैं पिछले तमाम अंबिया की तालीमात के साथ। तो फिर शायद उनको यकीन आएगा और वो उसके ऊपर अमल ज़रूर करेंगे। तो अब हम चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ कि मतलब परस्ती बहुत ही हम टॉपिक पे चलेंगे। पहले एक अनाउंसमेंट मैं करता हूँ, आप बुरा ना माने। देखिए नाज़रीन, आज हमारा नंबर थोड़ा सा चेंज हुआ है। हमारा नंबर स्क्रीन पर आ रहा है 016130 करके 230 करके कुछ आ रहा है, 74 आपको नजर आ रहा है, बहुत दूर है स्क्रीन, तो नंबर बहुत छोटा छोटा मुझे नजर आ रहा है। आपको आई होप के क्लियरली नजर आ रहा होगा। आप इस नंबर को आज डायल करेंगे, जो हमारा नंबर था 01274, वो आज आप डायल नहीं करेंगे, कुछ प्रॉब्लम है। आज हमने नया नंबर लगाया है, आप इस नए नंबर को डायल करेंगे जहां से भी आप कॉल कर रहे हैं। और एसएमएस नंबर भी मेरे भाई लगा दे, 2 एसएमएस मुझे जब मैं सेगमेंट कर रही थी तभी मिल गए थे, वो हम शेयर करेंगे इंशाल्लाह। पहले हम कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम याकूब साहब। जज़ाकल्लाह, सलामत है मोहम्मद याकूब साहब। जनाबा को और मसीह साहब को भी मैं सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। और आप लोगों की बातें सुन जी हम आवाज कुछ कट रही है। अच्छा, कॉल ड्रॉप हो गई है मोहम्मद याकूब साहब, आपको पता भी नहीं चला होगा, कोई बात नहीं, आप फिर आ सकते हैं, जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रही है। जब तक हम बात करते हैं मतलब परस्ती पर, पहले मैं 2 एसएमएस शामिल करना चाहूँगी, और जब तक हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है आप दोबारा आ सकते हैं। अच्छा जी, जुल्फ़िकार अली जाफरी, बाग आज़ाद कश्मीर, पाकिस्तान से आपने मैसेज किया है, आपका बहुत शुक्रिया, आपका मैसेज मुझे मिल गया है। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगी कि आपको रिप्लाई करूं। और दूसरा ये कि आपने शिकायत की है कि मेरा नंबर किसी ने आपको नहीं दिया, तो मुझे बहुत ज़्यादा हैरत है। मेरा नंबर तो हर वक्त हर एक के पास होता है, और इंशाल्लाह हम आपको ज़रूर कांटेक्ट करेंगे, आपकी शिकायत को भी दूर करेंगे। उसके बाद जी सदफ़ ने मैसेज किया है, और वो ये कहती हैं कि जी मैं परिंदों को खाना खिलाती हूँ डेली, माशाल्लाह बहुत आप अच्छा करती हैं। अल्लाह की मखलूक, जिस भी मखलूक की आप मदद करेंगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी मदद करेगा। आपने लिखा है कि सदका आप दे नहीं पाती, आपको कोई प्रॉब्लम है सदका देने में कि आप कहाँ दें, तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप सदका कहीं नहीं दे पा रही हैं तो हिदायत टीवी मौजूद है, आप क्यों घबराते हैं, हमारा इस्लामिक थॉट मौजूद है, आप हिदायत टीवी को दें। आप सादात हैं तो आप बताएं कि ये सादात का सदका है या गैर सादात का सदका है, जो भी है XYZ, इस्लामिक थॉट हमारे पास मौजूद है। हम आपके सदक़े को मुस्तहिक लोगों तक ज़रूर पहुँचाएँगे। ज़ाहिर हिदायत टीवी आपको पता है भरोसे का नाम है, एतमाद का नाम है। आप आँख बंद करके हमें सदका दे सकते हैं। मजीद आपको डिटेल चाहिए तो आप www.hidayat.tv पे जाके विजिट करें, और सदका देने की आपको कोई फिक्र ही नहीं करनी चाहिए। सरफराज जाफरी का मैसेज आया है, वो कहते हैं कि आपका जो है वो
प्रोग्राम देख रहे हैं और बहुत अच्छा जा रहा है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब नाज़रीन। इंशाल्लाह जल्दी कॉल की प्रॉब्लम सॉल्व होगी। आपका मोबाइल नंबर भी हम अभी लगाते हैं थोड़ी देर में। अब मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ, आप कोई बात कर रहे थे। जैसे कि आपने आज का टॉपिक उन्वान करार दिया है कि मतलब परस्ती को, तो देखिए जहाँ पर बहुत अच्छा टॉपिक है और इसके अंदर अगर आप प्रैक्टिकली लाइफ में जाकर देखें लोगों का, तो आजकल ज़माना जो वो लोग मिलते ही दुनिया में सिर्फ मतलब से हैं ज़्यादातर। मैं सबको शामिल नहीं करूँगा क्योंकि 5 उंगलियां हाथ में बराबर नहीं होती, मतलब मेजॉरिटी। क्योंकि और फिर इसकी तरफ मैं वापस जाऊँगा एक हदीस की तरफ, जहाँ पर अब आप नहजुल बलागा में मौला अली अलैहिस्सलाम से मज़म्मत दुनिया के बारे में आप सुनते हैं कि आपने मज़म्मत दुनिया क्यों की है। तो उसमें अगर आप गौर करें और इस माशरे के अंदर जर्नली, तो आप किसी से आप देखें, बाज़ लोग मिलते हैं, जैसे ही उनको पता चलता है कि अब इसका ये वो स्टेटस नहीं रहा, फ़ौरन अच्छा वो फ़ौरन मुंह उससे फेर लेते हैं। मतलब ये इतनी प्रैक्टिकल चीज़ है, इतनी प्रैक्टिकल चीज़ है कि खाली मतलब आप देखते हैं ना, मतलब कि इतनी मौला ने इसके ऊपर इतना क्यों शिद्दत के साथ जो है वो इसको इसके ऊपर गुफ्तगू की, जब मगर लोग इसकी इतनी मामलात का एहसास नहीं करते। मगर प्रैक्टिकली अगर इसको देखा जाए तो ये बाकायदा हर इंसान के साथ हर रोज़ इम्प्लीमेंट हो रही होती है। बिल्कुल तो जहाँ उनको एहसास ही होता है कि ये इसका वो स्टेटस नहीं रहा या इसका कोई स्टेटस बन गया, फ़ौरन आ जाएंगे, फ़ौरन मतलब जो है वो ताल्लुकात बढ़ाने शुरू कर देंगे। तो ये एक बहुत ही उनसर ऐसा है जो कि आपको हर जगह आप इसको मुशाहिदा कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा। देखें दोस्त अहबाब की तो चलो ठीक है, दोस्तियाँ होती हैं, बनती हैं, फिर टूट जाती हैं, फिर नए दोस्त बन जाते हैं। रिश्तेदारियाँ ऐसी होती हैं कि आप तोड़ना चाहे भी तो नहीं तोड़ सकते। खून के रिश्ते जो है ना वो एहसास के होते हैं। असल चीज़ जो है रिश्ते, वही कहते हैं मौला का कौल है, रिश्ते एहसास के होते हैं, खून के नहीं होते। एहसास है तो गैर भी अपना बन जाएगा, एहसास नहीं है तो अपना भी गैर हो जाएगा। तो वही बात है कि रिश्ते एहसास के होते हैं। रिश्तेदारों में भी हम ये देखते हैं कि अगर देखें, अगर आप गरीब हैं या आपके पास स्टेटस नहीं है, वही बात आपने जो की है, तो फिर रिश्तेदार आपके यहाँ बहुत कम आते हैं, आपसे मिलते नहीं हैं, आपसे दूर दूर रहते हैं, अपने यहाँ बड़े बड़े फंक्शन करते हैं, आपको इनवाइट नहीं करते। जहाँ आपका स्टेटस बदला जनाब, रिश्तेदारों का मूड ही बदल जाता है। मतलब ये इतना प्रैक्टिकल है। कॉलर को शामिल करूँ, आपकी इजाजत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। बेटा लाइन काट गई थी, फिर मैं दोबारा आ गया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जनाब। आपको अली मसीह साहब को मैं अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। आपकी सुनहरी बात सुनी और फायदे की बातें भी सुनी। हकीकत ये है कि जो आप बातें बताते हैं हम लोगों को सीख कर अपनी जिंदगी में ये लानी चाहिए। तो आप अकल की मलका है और भाईजान ने भी बड़े अच्छे अंदाज में न्यूज बताई है। तो बात यह है कि दुनिया मतलब की इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला हम लोगों को ये मतलब परस्त दुनिया से बचाए और अपने आप को मोमन ताबेदार बंदा बनाने की कोशिश करे। अपने आप को और अपने घर वालों को ताबेदार अल्लाह ताला के रसूल अहले बैत का होना चाहिए। तो जिस तरह आपने बातें की है, बहुत अच्छे अंदाज में बातें की हैं। शुक्र खुदा का कि आप जैसी लड़कियां टीवी के ऊपर आकर अदायत की बातें लोगों को बताती हैं ताकि लोगों को अकल आ जाए। इसी के साथ मैं इजाजत चाहता हूँ और जनाबा का शुक्रिया अदा करता हूँ और भाईजान का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और आपकी पूरी टीम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। इसी के साथ इजाजत चाहता हूँ और आपको अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। आप सलामत रहें, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया मोहम्मद याकूब साहब, आपकी मोहब्बत का, आपके खुलूस का शुक्रिया। हम तो बहुत गुनाहगार बनते हैं, नाचीज़ बनते हैं, कुछ भी नहीं जानते। थोड़ा बहुत जो इल्म है मैं शुक्रिया अदा करूँगी अपना मौलाना दिल साहब का, मौलाना फ़िदा हुसैन बुखारी साहब, मौलाना नजमुल हसन बहुत हेल्प करते हैं ये हमारी हर चीज़ में, किताबें बताने में, इल्म हासिल करने में। मौला इन सबको जो है सलामत रखे और लंबी ज़िंदगी दे। मौलाना आब्दी साहब भी बहुत हेल्प करते हैं। जी नाज़रीन, अब बात कर रहे थे मतलब परस्ती की। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बताऊं, मेरे पास एक हदीस है, अगर आप इजाज़त दे तो मैं शेयर करूं। पहले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उज़मा बेटी अली भाई मखसूसन सीरत कर रहा हूँ। सलामत है, बहुत शुक्रिया साहब। आपने अपने पहले प्रोग्राम में सदका पर बात की थी, अब मतलब परस्ती की बात आई है। दोनों से मिलता जुलता एक अर्ज है कि अपनी ज़रूरत को दूसरों पर तरजीह देना ये अलग बात है और दूसरों को अपनी ज़रूरत पे तरजीह देना और बात है। सूरह हशर की आयत नंबर 9 है कि हज़रत अबू सईद खुदरी से रवायत है कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने एक बार घर जाकर जनाब सईदा से दोपहर का खाना मांगा तो जनाब सईदा ने कहा कि खाने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन मैं हिजाब की वजह से, मैं
आपसे कह नहीं सकी हूँ। वाह वाह। तो मौला बाहर गए, आपने 1 दिनार किसी से कर्ज लिया और वो कोई चीज खाने की खरीदने जा रहे थे कि देखा कि रास्ते में हजरत मिकदाद बहाले परेशान दौड़े आ रहे हैं। तो उन्हें पूछा कि क्या बात है, तो उन्होंने कहा कुछ ना पूछो मौला, मैं फाकों से हूँ। हाय है। तो आपने वो दिरहम जो कर्ज लिया था अपने खाने के लिए वो उन्हें दे दिया। उन्हीं की मदद में ये आयत आई है और जन्नत से खाना भी आया। ये खुदगर्जी और मतलब परस्ती थोड़ा मिलता जुलता है, लेकिन खुदगर्जी ये चीज है कि आप सिर्फ अपनी जात को सामने रखें, अपनी जात को ये रखें। इसके लिए दूसरों को वो हौसला चाहिए कि अपनी मुफलसी के बावजूद, कुरान हकीम का ये फरमान है कि अपनी मुफलसी और गुर्बत के बावजूद दूसरों को अपनी जात पर अहमियत देना, ये है। हमसे उस दर्जा तो नहीं हो पाता, लेकिन उसकी नकल करना चाहिए। इसीलिए उन्हीं लोगों का ये मकाम है, उन्हीं लोगों को ये मकाम भी हासिल है। कहते हैं कि बाबा फरीद शकरगंज के पास एक आदमी गया जो बहुत गरीब था, तो उसने कहा कि बहुत मुफलिस हूँ। बाबा फरीद शकरगंज ने एक आयत कुरानी पढ़ी और उसको कहा मिट्टी का ढेला लेके आओ। मिट्टी का ढेले पे फूंक मारी तो वो साना बन गया। तो वो लेके चला तो उसने वही आयत सुन ली थी। रास्ता में उसने 2-4 ढेले और इकट्ठे किए और खुद वही आयत पढ़ी, लेकिन कोई असर ना हुआ। फिर वापस आया तो उनसे कहा, तो उन्होंने कहा, कहने लगा मैंने भी कलाम रब्बानी पढ़ी थी। तो बाबा फरीद शकरगंज ने कहा ज़बान कलाम तो रब्बानी थी, ज़बान फरीदानी ना थी। मौला अली वाला अमल हमसे तो हो नहीं सकता, लेकिन उसकी नकल की अल्लाह ताला तौफीक दे। रहा आपने इराक के हालात पर अली भाई ने बात की है। ओबामा कई मिलियन दाइश के परवरदा कुत्तों को दे रहे हैं और हुकूमत को 350 जंगी एडवाइजर दे रहे हैं। देखिए मकामात मुकद्दसा में करबला और नजफ में सोना इन जालिमों की नजर में मौला के हरम का सोना इनकी आंखों में है, इनके ज़हन में वही है। उस करबला और नजफ के अलावा दूसरे मकामात मुकद्दसा पर मुसलमानों की गैरत ईमानी कहाँ गई? पाकिस्तानी हुकूमत तो अमेरिका की कासा लेसी में मसरूफ है। अभी IMF से कर्जा ही मिल जाए तो उनके लिए ये बहुत बड़ी गनीमत है। सऊदी अरब ने जानबूझकर हमारा बेड़ा डुबोने की कोशिश की है। अल्लाह ताला जरूर सऊदी अरब हुकूमत पर इसका जरूर नजला पड़ेगा। हो सकता है वहाँ के बद्दू अपने हकूक के लिए उठ खड़े हों। चाहिए बाकी ममालिक को ये चाहिए कि उनको ये तरगीब दी जाए कि वो जमहूरी अमल की तरफ उनके फ़ायदे बताए जाए, लेकिन बहुत दिल दुखता है। करबला के कल सऊदी एम्बेसी के सामने मुजाहरा है 1 से 3 बजे तक। वो उसमें तमाम आपके सुनने वालों से हाजिर होने की इल्तमास है। असल में ये लब्बैक या ज़ारा की तरफ से है, लेकिन सब एक ही जैसे हैं। बिल्कुल सब एक अल्लाह ताला मकामात मुकद्दसा को इन जालिमों, इन खूनख्वारों से महफूज रखे और हमारे जो ज़ाहिर वहाँ जाते हैं हम दोबारा जा सकें। अपनी दुआ में याद रखिए। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया शाह साहब, आप बहुत मुख्तसर वक्त में और बहुत ही जामे बात करके गए हैं। और सबसे बढ़कर आपने उस दर का हवाला दिया, उससे बढ़ के तो कुछ नहीं हो सकता। और एक मैसेज जो आपने हम सबको दिया है कि हम वैसे बन तो नहीं सकते, लेकिन नकल ज़रूर कर सकते हैं। आपने हम तमाम ख़वातीन के लिए बहुत ही खूबसूरत मैसेज दिया है कि देखो कि घर में खाने को नहीं है और अपने शौहर से फ़कत ये कहने के लिए हिजाब आ रही है कि खाना नहीं है, और हम ख़वातीन हमारे पास ज़रा सा कुछ ना हो, हम तो जब तक रोए ना, धोए ना, अपने शौहर का नाक में दम ना करते हमें सुकून नहीं मिलता। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम उज़मा बेटे, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया नबी साहब। और भाई बेटे दूसरे को भी सलाम हो। जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह टॉपिक आप चुन के लेके आई हैं, बहुत शुक्रिया। टॉपिक में बात तो मैं बाद में करूंगा, पहले इराक की बात करता हूँ। बिल्कुल करें। और एक छोटी सी बात मैं करेक्शन करवाना चाहता हूँ। वो एक आम ईडियम है कि उल्टी हुई सब तदबीरें हकीम की कोई दुआ कारगर ना हुई। अच्छा। इसको जरा सही कर दे, मुझे ये सही तरीके से नहीं आती ये बात। चलें,
اور بات کریں تو سعودی عرب کی جو اب حقیقت ہے نا وہ اب یہی ہے کہ اس کی جتنی تدبیریں ہیں جی وہ ساری الٹ ہو گئی ہیں. جی ہاں کیونکہ بات صرف اتنی ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑا رحیم اور کریم ہے, جی وہ اپنی رحمت نچھاور کرتا ہے جی اور اپنی رحمت کے دروازے ہر وقت کھولے رکھتا ہے. جی اور اللہ کہتا ہے میں مظلوموں کے ساتھ ہوں, جی اور مظلوم کی آواز میری آواز ہے. بالکل اور ظلم بڑھتا ہے تو ختم ہو جاتا ہے, کیونکہ ظلم کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی. جی تو اس لیے آج وہ وقت آ گیا ہے کہ آج ثابت ہو گیا ہے کہ جو ظالم تھے وہ ناکام ہو کے واپس اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہیں. جی اب جو دستے واپس جا رہے ہیں ان کے جو دہشت گردوں کے سعودی عرب کی طرف واپس جا رہے ہیں, تو میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑا تماچا ہے سعودی عرب کے منہ پہ, اور یہ بہت بڑی شکست ہے سعودی عرب کی. اب یہ شکست نہیں ہے, اب یہ فیوچر کا ایک پلان سامنے آ رہا ہے کہ سعودی عرب بھی آپ چند دن کا مہمان ہے. بالکل اب وہاں پہ بھی آپ جو حالات ہو رہے ہیں نظر آ رہا ہے کہ وہ بھی چند دن کا مہمان ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ گیدڑ کی موت آتی ہے تو وہ جی ہاں. شہر کی طرف بھاگتا ہے. بالکل تو اب انہوں نے جو بھاگے تھے نا پورے دنیا میں, اب وہ گیدڑ سارے واپس آ رہے ہیں, اور اب ان کی موت جو ہے نا ان کو اب گھیرے میں لے رہی ہے, اور آہستہ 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 یہ اپنے آپ کو خود ہی اپنی قبروں میں ڈال لیں گے. بالکل. اور انشاءاللہ حسینیت کل بھی زندہ تھی, آج بھی زندہ ہے, اور کل بھی زندہ رہے گی. انشاءاللہ. اور جب تک خدا کی خدائی ہے, اور جہاں تک خدا کی خدائی ہے, تب تک حسین زندہ ہے, وہاں تک حسین زندہ, اور تب تک حسین بالکل زندہ. بالکل انشاءاللہ. جزاک اللہ, بہت شکریہ نقوی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. ناظرین, انہوں نے چند دن کے مہمان کی بات کی, میں آپ کو بتاتی چلوں ہمارے پاس بہت خوبصورت مہمان موجود ہیں. ہماری خوش قسمتی ہے کہ ڈینمارک سے ہمارے ساتھ موجود ہیں مولانا سید مرید حسین نقوی صاحب. السلام علیکم قبلہ. بہت شکریہ, ہم آپ کے تہہ دل سے ممنون اور مشکور ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے پروگرام کے لیے دیا. آپ کا بھی بہت شکریہ. جی مولانا صاحب, ہم بتا رہے تھے, آج ہم بات کر رہے تھے اپنے ناظرین سے مطلب پرستی پر, لیکن اس کی طرف جانے سے پہلے میں آپ کا تھوڑا سا انٹروڈکشن چاہوں گی کہ آپ کا مدرسہ بھی ہے میرا خیال ہے, اور آپ اس کے لیے بھی کام کر رہے ہیں, تو یہ بھی ایک بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے. آج ہم نے صدقے پہ بھی بات کی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تقریباً 15 سال سے کوپن ہیگن میں ہوں, اور ماشاءاللہ جب سے میں وہاں ہوں تو یہی کوشش رہی ہے کہ وہاں ایک حوزے کا آغاز کیا جائے. جی الحمدللہ 2 سال پہلے میں اس میں موفق ہوا ہوں, اور حال ہی میں تقریباً 22 تاریخ کو یہاں سے بھی کچھ حضرات گئے تھے, جس میں میجر صاحب بھی تشریف لائے تھے. تو ہمارے مدرسے کا افتتاح ہوا ہے ڈینمارک میں, مدینۃ العلم کے نام پہ مدرسہ ہے. تو الحمدللہ اس وقت ہمارے پاس 14 طالب علم ہیں جو وہاں حوزوی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ویکینڈ میں بچے بھی آتے ہیں, تقریباً 40 سے 50 کے لگ بھگ بچے بچیاں پڑھنے کے لیے آتے ہیں. خواتین کی کلاسز بھی ہوتی ہیں وہاں پہ. تو الحمدللہ یہ جگہ جو ہے ہم نے حوزے کے نام پہ وہاں خریدی ہے. تقریباً 1765 میٹر جگہ ہے, یعنی کوپن ہیگن میں, بلکہ یوں کہوں کہ یورپ میں پہلا حوزہ ہے اور سب سے بڑی جگہ ہے, یعنی یورپ کے اندر. یو کے میں تو حوزہ جات موجود ہیں پہلے سے, لیکن یورپ کے اندر شینگن ممالک میں یہ پہلا حوزہ ہے جس کی ہم نے وہاں پہ بنیاد رکھی ہے. ماشاءاللہ, جزاک اللہ. جی ناظرین, آپ نے سنا ڈینمارک میں ہے, یورپ کے جتنے بھی ناظرین سن رہے ہیں, اپنے آپ بچوں کو بھیجیں حوزے میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے. وہی بات ہے نا مولانا صاحب, جب ہمیں اپنے بچوں کی باری ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں جناب ڈاکٹر بن جائے, انجینئر بن جائے, فلانا بن جائے, ہم اس طرف نہیں آتے. ایسا کیا وجہ کیا ہے کہ ہم اس طرف نہیں آتے؟ میں اس سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا. بالکل کریں, بسم اللہ. انقلاب ایران سے پہلے تو اس طرح کی کچھ مسئلہ تھا کہ ہم نہیں چاہتے تھے, لیکن انقلاب ایران کے بعد امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے انقلاب کے بعد انہوں نے ہمیں ایک میسج دیا, پیغام دیا, جس کی وجہ سے اب میں تقریباً جب قم میں تھا تو میرے ساتھ کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو انجینئر تھے, حتیٰ ڈاکٹر تھے, امریکہ سے وہاں پڑھنے کے لیے آئے. تو اب الحمدللہ وہ چیز بہت کم ہے, کم لوگوں میں یہ چیز رہ گئی ہے. تو جس طرح آپ فرما رہی ہیں, تو میری بھی یہی خواہش ہے لوگوں سے کہ یورپ میں ہم بنانے کا مقصد یہ ہے کہ یورپ کے بچے پڑھنے کے لیے آئیں, کیونکہ ہم لوگ
یہاں کی زبانیں اور یہاں کے مسائل کو اس طرح نہیں سمجھ سکتے جس طرح یورپ کے یہاں بچے جو ہیں یہاں کے ممالک میں یعنی پیدا ہوئے ہیں، بڑے ہیں، پلے ہیں، یہاں رہے ہیں، تو یہ بہتر سے بہتر دین کی خدمت کر سکتے ہیں، کالجوں میں جا کے، یونیورسٹی میں جا کے سارا یہ سسٹم کو جانتے ہیں۔ تو خواہش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو مومنین سے گزارش ہے کہ وہ اس حوزے میں بھیجیں، اور ابھی ہم نے اسی ماہ مبارک رمضان میں جولائی کا مہینہ 1 جولائی سے لے کے 23 جولائی تک ایک شارٹ کورس رکھا ہے، جس میں 30 بچوں کو ہم نے داخلہ دیا ہے۔ تو انشاءاللہ اس میں بھی اگر لوگ شامل ہونا چاہیں، تھوڑے بڑھا بھی سکتے ہیں ہم، تو اس میں ہم نے رکھا ہے کہ آخری شب قدر میں ہم انشاءاللہ پہلی، دوسری، تیسری پوزیشن لینے والے بچوں کو امام رضا علیہ السلام کی زیارت کا ٹکٹ بھی دیں گے۔ واہ واہ، سبحان اللہ۔ واہ واہ، بالکل ناظرین، یہاں میں بتاتے چلوں بڑی معذرت کے ساتھ، ظاہر ہے آپ بہت بات کرنا چاہ رہے ہوں گے، لیکن یہاں ہم نے اپنی فون لائنز ابھی کلوز کی۔ ہمارے پاس مولانا صاحب موجود ہیں، عالم دین موجود ہیں، اتنی دور سے ہمارے پاس آئے، ہم ذرا ان سے بات چیت کریں گے، کچھ سوالات ان سے پوچھیں گے۔ آپ ایس ایم ایس ضرور کر سکتے ہیں، ہم ایس ایم ایس نمبر لگا دیتے ہیں آپ کے لیے، آپ ایس ایم ایس نمبر آپ لے لیجئے اور آپ ایس ایم ایس ضرور کر سکتے ہیں، مولانا سے کچھ پوچھنا چاہیں، کیونکہ بہت کم ٹائم ہے، اس ٹائم میں چاہتی ہوں ہم مولانا سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ مولانا صاحب بہت اچھی بات کی آپ نے مدرسے کی، اور محبان زینب جو ہماری بہت ہی خوبصورت آرگنائزیشن ہے، وہ بھی یہی آگے جا کے رکھتی ہے کہ ہم بھی ایک حوزہ یہاں بنائیں گے تمام اپنی خواتین کے لیے۔ اور محبان زینب کا ناظرین ذکر نکلا ہے تو یہ بھی بتاتی چلوں کہ آج شام کو 6 بجے 404 ماسک 404 امام بارگاہ میں ہم نے ایک چھوٹا سا سیمینار رکھا ہے اپنی تمام خواتین، بچوں، نوجوانوں کے لیے، لیڈیز اونلی، کہ استقبال ماہ رمضان کے لیے جو بھی آپ کے ذہن میں سوالات ہیں یا کوئی ایسی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، کیا کرنی ہے، کیسے کرنا ہے، تو آپ اس سیمینار کو ضرور اٹینڈ کرے گا۔ بہت بڑی بڑی مذہبی اسکالرز وہاں پر آ رہی ہیں اور آپ کی رہنمائی کریں گی۔ اب بڑھتے ہیں مولانا صاحب کی جانب۔ مولانا صاحب، ٹاپک ہمارا تھا مطلب پرستی، میں چاہتی ہوں کہ آپ تھوڑا سا اس پہ بھی روشنی ڈالیں۔ یہ یعنی بہت بہترین ٹاپک ہے آپ کا، تو اس میں تو امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک فرمان ہے، اسی سے آغاز کروں گا کہ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ انسان کسی کے ساتھ اگر وہ کام کرنا چاہتا ہے تو اس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ جو میں کام کرنے جا رہا ہوں یہ کام کتنا عظیم ہے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس میں مجھے کتنا فائدہ ہوگا، یعنی میری ذات کو کتنا فائدہ ہوگا، میرا کتنا اس میں کچھ ہے۔ دیکھنا یہ چاہیے کہ یہ کام کتنا عظیم ہے، اس کام کو ہم جس کو کرنے جا رہے ہیں، اس کام میں آیا اسلام کا، مسلمین کا فائدہ ہے یا نہیں۔ اگر اسلام و مسلمین کا فائدہ ہے تو چاہے اس میں ہمارا کچھ بھی نہ ہو، تب اس کام کو انجام دینا چاہیے۔ یہاں پہ ان کے ایک شاگرد جو میرے استاد بھی تھے، جن سے میں زیادہ متاثر ہوں، 3 شخصیات سے میں زیادہ متاثر ہوا ہوں اپنی زندگی، میری زندگی کو اگر میں یہاں اس وقت امامہ پہن کے بیٹھا ہوں یا مولانا بنا ہوں، 3 ہستیوں کی وجہ سے۔ ایک امام خمینی تھے، ایک شہید عارف حسین حسینی، اور مرحوم مولانا صفدر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ تو مرحوم مولانا صفدر حسین صاحب فرمایا کرتے تھے کہ آپ مطلب کے لیے کام نہ کیا کریں، آپ خدا کے لیے کام کیا کریں۔ اگر اللہ راضی ہو، ساری مخلوق بھی آپ کے ساتھ ناراض ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر اللہ ناراض ہو جائے، آپ اپنے مطلب کے لیے کام کریں گے تو پھر اس کام کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ رضا خدا ہونی چاہیے، خود اپنا مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ مطلب کے لیے جو بھی کام کرتے ہیں وہ عارضی ہوتا ہے، ایک مدت تک تو وہ چلتا ہے، اس کے بعد جب لوگوں کو آگے جا کے پتہ چلتا ہے تو وہ سارا کام ان کا ختم ہو جاتا ہے۔ بالکل، بہت اچھی بات کی آپ نے یہاں مطلب پرستی کی، اور آپ نے کہا کہ مخلوق کے لیے نہیں، خدا کے لیے، کیونکہ دیکھیں ہم مخلوق کو تو مولانا صاحب کبھی خوش کر ہی نہیں سکتے۔ ابھی میں نے فیروزی دوپٹہ پہنا ہے، 10 کہیں گے جناب بڑا اچھا دوپٹہ پہنا ہے، 10 کہہ رہے ہیں کیوں پہنا تم نے فیروزی، پہننا ہی نہیں چاہیے تھا فیروزی۔ ہم کسی بھی حال میں انسان کو خوش نہیں کر سکتے، ہمیں کرنا ہے خوش تو اپنے اللہ رب العزت کو ہی خوش کرنا ہے۔ جی اب آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ جو ایک بہت ہی خوبصورت بات مولانا صاحب نے کہی وہ یہ کہ دیکھیں جب اسلام کا ایک سفر ہے نا کہ وہ عرب سے نکل کر ایران میں اور اس کے بعد ہندوستان میں اور مختلف جگہوں پہ، اب جیسے تو یورپ میں جہاں جو انہوں نے بہت ہی زبردست نقطہ اپنا جو عرض کیا وہ یہ کہ مقامی زبانوں میں جو ہے وہ شیعت کی تبلیغ ہونی چاہیے،
یہ کہ اب جہاں پر بھی ہم پہنچتے ہیں، جہاں پر بھی اب جو نور قوم سے پھوٹ رہا ہے، جہاں پر بھی علماء کرام پہنچتے ہیں وہاں فوکس ہی کرنا چاہیے جو ان کی مقامی زبانیں ہیں وہاں کے نوجوانوں کو آگے لائیں اور ان کو ان کی زبانوں میں جو ہے وہ اس سلسلے کو جاری رکھیں. تو اس میں اس حوزات کا قیام اور یہاں تعلیمی درسگاہوں کا ایک جو ہے نا ایک بہت ہی منفرد پہلو یہ بھی ہے، کیونکہ ہم تو اپنی زبان میں سمجھ لیتے ہیں، ہم باہر سے ذاکرین آتے ہیں ان کو سن لیتے ہیں، مگر جو لوگ یہاں پیدا ہوئے ہیں ان کی اپنی اپنی مقامی جو کہ فرینچ ہے اور مختلف زبانیں یورپ میں ہیں اور انگلش ہے، اس کے اندر باقاعدہ فوکس کرنا ہوگا ہم نے اپنے فیوچر کے لیے کہ یہاں پر ہم ان زبانوں میں اپنے نوجوانوں کے لیے کام کریں. بالکل. اور وہی بات ہے مولانا صاحب، دیکھیں آپ اپنے مدرسے کا کچھ پلان بتائیں، آپ کے ذہن میں کیسے آیا کہ آپ نے اس ملک میں دیار غیر میں مدرسہ کھولنا ہے، اور جب آپ نے مدرسہ کھولا تو آپ کو کیا پریشانیاں سامنے آئیں، اور پھر ایڈمیشن کے لحاظ سے جیسے دیکھیں نا کوئی بھی دینی مدرسہ ہوتا ہے یا دینی کوئی بھی کام ہوتا ہے، بڑی معذرت کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم مومنین بہت پیچھے ہوتے ہیں، ہم بہت ہی پیچھے ہوتے ہیں. ابھی آپ نے مجھے بتایا کتنی تعداد ہے؟ 13 طالب علم ہیں ہمارے 13 پاس طالب علم. الحمدللہ. اور کتنے سال سے آپ نے کھولا ہوا ہے؟ 2 سال ہو گئے ہیں اس کو، یعنی ابھی جگہ بھی لی ہے ہم نے. 2 سال ہو گئے ہیں ہم کرائے کی جگہ پہ تھے اور مختلف جگہوں پہ ہم رہے ہیں. تو 13 طالب علم ہیں جو حوزوی تعلیم پڑھ رہے ہیں، باقاعدہ مولانا بن رہے ہیں. تو باقی ویسے بچے آتے ہیں ویکینڈ میں، تو وہ 40 سے 50 بچے ہیں، وہ بھی پڑھتے ہیں. خواتین کا درس بھی ہوتا ہے. تو ابھی ہمارا ارادہ ہے کہ آپ کا جو پہلا حصہ تھا سوال کا، اس کا میں بعد میں جواب دیتا ہوں. ارادہ ہے کہ ہم انشاءاللہ 5 سال کے اندر اندر اس کو اس جگہ پہ لے جائیں کہ 100 اسٹوڈنٹ ہو، اس میں 50 لڑکیاں اور 50 لڑکے ہوں جو آ کے حوزوی تعلیم حاصل کریں. تو یہ کس طرح آپ نے پوچھا ہے کہ آپ کے ذہن میں کس طرح آیا، کیونکہ ایک طالب علم ظاہر ہے اس کا کام ہی یہی ہے. جب میں ایران سے یہاں آ رہا تھا تو میرے ذہن میں تھا کہ انشاءاللہ جب وہاں جائیں گے تو جا کر سب سے پہلا کام یہی کروں گا. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہاں جو آپ نے بھی فرمایا کہ ہمارے مومنین بہت اچھے ہیں. ظاہر ہے یہ سارے ادارے، سارے مراکز مومنین کے تعاون سے ہی چل رہے ہیں، یعنی بغیر مومنین کے تعاون سے. اب ہم نے بھی جو بنایا یہاں تک لے کے آئے ہیں، مومنین کا تعاون تھا. لیکن کیونکہ کچھ ان کے اندر فکر شعور بیدار کروانے والے لوگ پہلے نہیں تھے، اب الحمدللہ لوگ ہیں، ان کے یعنی شعور بیدار ہو رہا ہے، فکر بیدار ہو رہی ہے. تو ان کے ذہنوں میں فقط مجالس، امام بارگاہ مجالس بھی بہت ضروری ہیں. عزاداری سید الشہداء امام خمینی کا جملہ ہے کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے محرم اور سفر کی وجہ سے ہے، تو لہٰذا وہ بھی بہت ضروری ہیں. لیکن مجالس پڑھنے والے بھی ضروری ہیں. جس طرح ہمارے بھائی نے ابھی فرمایا کہ ہمارے پاس یہاں کے بچے اگر عالم ہوں گے وہ بہتر انداز میں تبلیغ کر سکتے ہیں. مثلا فرینچ میں فرانس کے رہنے والے، انگلش میں، ڈینش میں، ڈینمارک کے، جرمنی میں رہنے والے بچے جو ہیں وہاں کی زبانوں میں بہتر تبلیغ کر سکتے ہیں. تو پہلے ہمارے پاس ایک ایسی جگہ ہونی چاہیے جس طرح کسی کارخانے سے چیزیں بن کے آتی ہیں. یہ مدرسہ بھی ایک امام جعفر صادق علیہ السلام کا گھر ہے، یہ ایک دین کا کارخانہ ہے. یہاں سے علماء بن کے آئیں گے، جب بن کے آئیں گے تو وہ آگے جا کے تبلیغ کریں گے، آگے جا کے اسلام کو پھیلائیں گے اور بہتر انداز میں اسلام کو پیش کریں گے. تو لہٰذا یہ میرے ذہن میں جب سے میں وہاں سے آیا تھا میرے ذہن میں تھا کہ اس طرح کی ایک جگہ ہو. اور الحمدللہ اس گزشتہ سال 2013 میں عید غدیر کے موقع پہ موفق ہوا ہوں. اور یہ بھی انشاءاللہ ابھی کل شاید ہم ایک پروگرام کرنے والے ہیں اس مدرسے کے بارے میں. مومنین کو ابھی سے ہم بتا دیں کہ ہم آ رہے ہیں آپ کی خدمت میں، آپ تیار رہیے گا مدرسے کو کچھ دینے کے لیے، کچھ ہم سے لینے کے لیے. اس میں ہم بتائیں گے ہم نے کس طرح شروع کیا اس کو، یعنی آغاز اس کا کس طرح تھا ہمارے اس مدرسے کا شروع کرنے کا. جی بالکل، بہت اچھی بات آپ نے کی. مجھے ایک میسج آیا پاکستان سے سسٹر لائبہ کا، آپ کا بہت شکریہ میسج کرنے کا. بڑا آپ نے تفصیلی سوال پوچھا ہے. انشاءاللہ پروگرام کے بعد میں کوشش کروں گی کہ آپ سے رابطہ کروں. دوسری بات یہ کہ پرائیویٹ نمبر سے پلیز میں آپ کو پھر ریکویسٹ کروں، ہم نے فون لائن بند کی ہیں بیکاز ابھی بہت کم ہمارے پاس ٹائم ہے. اور یہ جو موبائل نمبر دیا ہے یہ SMS کے لیے دیا ہے. آپ سے ریکویسٹ ہے، مؤدبانہ ریکویسٹ ہے، پلیز آپ اس پہ کال مت کیجیے. میں تھوڑا سا ڈسٹرب ہوتی ہوں جب بار بار فون پہ کال آ رہی ہے. آپ اس پہ کال نہ کریں، SMS کر دیں، ہم آپ کا میسج یہاں آن ایئر بتا دیں گے. مولانا صاحب ہم نے بات کی، آپ نے مدرسے کی بات کی، انشاءاللہ دینے کی بات کی، ابھی ہم نے صدقے کی بات کی تھی. تو آپ کے مدرسے کو صدقے کے پیسے دے سکتے ہیں؟
हाँ दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते बिल्कुल दे हैं सकते जी। बिल्कुल, जो मैसेज मुझे आए थे कि सदका का पैसा कहाँ दें, तो इंशाल्लाह मौलाना साहब कल आप अपील करेंगे? इंशाल्लाह कल शाम को 7 बजे हम कल शाम को 7 बजे अपील करेंगे। आप ज़रूर हिदायत टीवी से बिल्कुल। और वही बात है मौलाना साहब, मैंने बड़े फजाइल सुने, आप तो आलिम दीन है, आप बताइए कि इल्म की राह में अगर हम पैसे देंगे तालिबे इल्मों के लिए तो हमें क्या कुछ हासिल होगा? यानी रिवायात में हत्ता एक टूटे हुए कलम से भी किसी तालिब इल्म की मदद करें तो उसका सवाब जो है बहुत ज़्यादा है। अब सवाब यानी इतना ज़्यादा है कि यहाँ अगर बताएं कुछ लोग उसको हज़म भी नहीं कर पाते, तो एक तालिब इल्म की यानी मदद करना टूटे हुए कलम से, उसका सवाब अज्र बहुत ज़्यादा है, हत्ता शहीद से भी ज़्यादा लिखा गया है सवाब जो है। तो ये नहीं है कि आप, मैं अक्सर यानी आज तो मैं इस मंजिल पे पहुंच चुका हूं कि मैंने वहाँ पर एक मदरसा शुरू किया है, तो इससे पहले भी मैं कहा करता हूँ, आज भी कहूँगा, ये ज़रूरी नहीं है कि आप कहें कि क्योंकि मैं कह रहा हूँ मुझे दें। जहाँ मदारिस दीनिया हों, यहाँ जो हौज़ा बन रहा है या और हौज़ात हैं, जहाँ आपका जी चाहे आप मदारिस की खिदमत करें, यानी तुल्लाब की खिदमत करें, इल्म की खिदमत करें। इल्म की खिदमत करने में सरबुलंदी है और इल्म की खिदमत करने में इंसान की फलाह है। और उलूम, जब आप किसी भी इल्म की खिदमत करेंगे, जब वो तालिब इल्म उस इल्म को हासिल करके, चाहे इल्म दीन हो या दूसरे उलूम हो, वो आए, अगर उसका जज्बा खिदमत खल्क हो तो इसका बहुत ज़्यादा सवाब है। ये सदका जारिया है। जब तक वो तालिब इल्म वो इल्म फैलाता रहेगा, उस मोमिन को सवाब मिलता रहेगा। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात। मौलाना साहब एक बात आपसे और पूछूं, थोड़ी पर्सनल भी सवाल, आपका इंटरव्यू चूँकि लेने को कहा गया है, आपका ताल्लुक़ कहाँ से पाकिस्तान में? ताल्लुक़ मेरा ज़िला मुजफ्फरगढ़ से है। कितना? तहसील अलीपुर, ज़िला मुजफ्फरगढ़ में मैं पैदा हुआ हूँ और उसके बाद मैंने तकरीबन बचपन ही में लाहौर शिफ्ट हो गया था। तो लाहौर में मैं वहाँ स्कूल में भी वहीं पढ़ा हूँ लाहौर में, और दीनी मदारस में से चीचा वतनी में और जामिअतुल मुंतज़र में मैं पढ़ता रहा हूँ। उसके बाद मैं इनकलाब ईरान के बाद ईरान चला गया। तकरीबन 16 साल तक मैं वहाँ ईरान में रहा। माशाल्लाह, 16 साल तक। और अब मैं आपसे ये चाहूँगी कि आप पेरेंट्स को क्या मैसेज देंगे, कोई ऐसा मैसेज कि वो अपनी बेटियों और बेटों को इस तरफ लेकर आएँ, आलिम दीन बनने की तरफ लेकर आएँ, आलिमा बनने की, लेकिन वो आलिम दीन जो बा अमल हो, वो आलिम दीन नहीं, वो आलिमा नहीं कि जिसके पास इल्म तो बेइंतहा हो लेकिन अमल ना। इससे बड़ा यानी और क्या मिसाल हो सकती है कि इमाम खुमैनी की मिसाल आप लोगों के सामने है, मेरे सामने है। इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह वो शख्सियत थे कि जो कभी अरबी में आपने नहीं सुना होगा उन्होंने खिताब किया हो सिवाय फ़ारसी के, लेकिन पूरी दुनिया में इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने ये पूरी दुनिया को बतलाया कि इल्म और आलिम क्या होता है, इल्म की फजीलत क्या होती है। और कई हमारे पास इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह के फरमूदात हैं, शहीद आरिफ हुसैन हुसैनी के फरमूदात हैं, सरकार मौलाना सफदर हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह के फरमूदात हैं। तो लिहाजा इल्म एक ऐसी चीज़ है जो नूर, जिसको कहा गया है, नूर है। आप देखते हैं तमाम मोमिनीन का ये मुशाहिदा है कि एक आलिम आता है तो उसका कितना एहतराम होता है। एक आलिमा आती हैं तकरीर करने के लिए, मजलिस पढ़ने के लिए ख़वातीन में, तो उसका कितना एहतराम और अज़मत होती है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि एक आलिम और आलिमा का कितना दर्जा है। जब आपके सामने आपके यहाँ इतना दर्जा है तो अल्लाह के यहाँ कितना दर्जा होगा। अगर वो इल्म खुलूस से है और वो इल्म इसलिए उसने हासिल किया है कि खिदमत खल्क करे, तो अल्लाह के यहाँ उसका बहुत बड़ा अजर है, अल्लाह के यहाँ उसका बहुत बड़ा मकाम है कि अल्लाह ताला यानी उलमा को अंबिया का वारिस कहा है। पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक ये कहा है, बिल्कुल यही फरमाया है। जी मुंशी भाई, आखिर में कुछ पूछना चाहेंगे आप मौलाना साहब से? मैं देखें, पूछना तो मैं क्या, मतलब मौलाना साहब ने बहुत ही डिटेल में जो कि इन चीज़ों को बयान फरमाया है, और मैं तो बहुत ही सरप्राइज़ हूँ और बहुत ही मुझे खुशी महसूस हो रही है ये जानकर कि यहाँ पर इतनी शिद्दत के साथ जो है वो काम स्टार्ट किया गया है। और मैं अपील ही करूँगा अपने तमाम नौजवानों से और लोगों से कि वो आएँ और ऐसी अजीम हस्तियों का साथ दें, क्योंकि देखें काम करने वाले बहुत थोड़े होते हैं। प्रैक्टिकल फील्ड के अंदर आना और काम करना और अपनी पूरी लाइफ को, चीज़ों को सेक्रीफाइस करना, आपको ऐसे लोग बहुत कम मिलेंगे। अगर आपको ऐसे लोग मैसर होते हैं तो आप आगे बढ़ें और उनका जो है वो साथ दें और उनके बाजू जो है ना वो बहुत ही आप जो है उनके काम को मजबूत करें,
کیونکہ یہ بہت ہی ضروری کہ ہر زمانے میں خدا نے اپنی کچھ نشانیاں ظاہر کرتا ہے، اسوے مقرر کرتا ہے. تو اب ہمارے اس صدی میں جو کہ آپ نے بار بار آیت اللہ خمینی کا نام لیا، وہ ایک بہت بڑی نشانی شیعوں کے لیے جو ہے وہ روئے زمین پر رہے کہ انہوں نے کس طرح سے کن کن مشکلات میں جو ہے وہ صبر کیا اور اپنے کام سے ہاتھ نہیں ہٹایا اور کام کرتے رہے. تو اب اس سے جو نور ذاتے ہوا ہے وہ پوری دنیا میں جو تشیع کا بول بالا ہے، اور جدھر بھی علماء کرام جا رہے ہیں نقوی صاحب کی طرح وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں، تو میری اپیل ہے کہ وہ لوگ نوجوان آگے آئیں اور ان کا ساتھ دیں. ٹھیک ہے نا؟ اور بالکل جزاک اللہ. مولانا آخر میں آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ آپ عراق کے بارے میں کچھ کیا کہیں گے؟ عراق کے جو مسائل ابھی چل رہے ہیں تو اگر آپ حقیقتاً پوچھیں تو یہ بہت ہی یعنی دل خراش ہیں، اور ایسے حادثات واقعات جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. میں تو اکثر کہا کرتا ہوں، لوگ کہتے ہیں کہ وہ کافر بھی نہیں ہیں، وہ انسانیت سے بھی خارج ہو گئے ہیں. امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے تو مالک اشتر سے کہا تھا کہ مالک تم جا رہے ہو، تمہیں 3 قسم کے لوگ ملیں گے. ایک آخری قسم یہ تھی کہ ایسے لوگ ہوں گے جو نہ وہ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوں گے، نہ محمد رسول اللہ، وہ شکل میں تیری شکل کے ہوں گے. احترام کرنا. تو ہم تو اس مکتب سے تعلق رکھتے ہیں کہ ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ انسان ہونا چاہیے. تو یہ انسانیت سے بھی خارج ہیں، یعنی اگر یہ کافر ہوتے تب بھی بہتر تھا. یہ انسانیت سے بھی خارج ہیں، یہ تو درندے ہیں، یہ وحشی لوگ ہیں جو کہ ایک اسلام کے نام پہ اس طرح کا کام کر رہے ہیں. تو ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ ایسے لوگوں کو دنیا میں ہی سزا دے گا. اور آپ نے دیکھا سیریا میں ان کو سزا ملی، اور جہاں جہاں بھی انہوں نے ایسا کام کیا، اور ان کے آباء و اجداد کو صدام کے ساتھ کیا حشر ہوا اور ان لوگوں کے ساتھ. تو انشاءاللہ جس طرح وہ نقوی صاحب بھی فرما رہے تھے، اب انشاءاللہ وہ ایام دور نہیں ہیں کہ آل سعود کی بھی باری آنے والی ہے، اور انہی کے ہاتھوں میں آئے گی. قرآن میں ہے کہ کبھی کبھی اللہ ظالم کے ذریعے ظالم سے بدلہ لیتا ہے. بالکل بے شک. انہی کے ہاتھوں سے ان کی انشاءاللہ باری آئے گی، اور انشاءاللہ آپ کو اللہ زندگی دے دونوں حضرات کو، اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ کے جائیں گی کہ ان لوگوں نے جو ظلم اور بربریت عراق میں اور بحرین میں اور باقی جگہوں پہ کی ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو اس دنیا میں اس ظلم کا بدلہ جو ہے ضرور اللہ تعالیٰ ان کو دے گا. جزاک اللہ. بہت شکریہ مولانا صاحب، آپ تشریف لائے، تہہ دل سے شکر گزار ہیں. موسی بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ. جی ناظرین، اس وقت پروگرام ختم ہوا جاتا ہے. آخر میں اس میسج کے ساتھ کہ دیکھیں ہمارے عالم دین یہاں پہ جو موجود ہیں نقوی صاحب، مولانا صاحب، مدینہ العلم مدرسہ جو ہے انہوں نے قائم کیا ہے ڈنمارک میں. آپ بالکل ہر طرح سے، ہر طور سے جس طرح سے آپ مدد کر سکتے ہیں ان کی مدد کیجیے گا. اور پھر یورپ میں رہنے والے جتنے بھی پیرنٹس اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے ضرور اپنے بچوں کو اس طرف لے کر آئیں، عالم دین بنانے کی طرف، عالمہ بننے کی طرف. کیوں؟ کیونکہ ہم ہی وہ لوگ ہیں، ہماری نسلیں ہیں جسے نام حسین زندہ رکھنا ہے، جسے مشن بی بی زینب سلام اللہ علیہا زندہ رکھنا ہے. ہماری نسلوں کو آگے بڑھانا ہے. اور وہ کس طرح سے بڑھائیں گی؟ جب وہ علم حاصل کریں گی پورے طور سے، جیسا کہ مولانا صاحب نے بالکل تفصیل سے آپ کو بیان کر دیا. مجھے امید ہے کہ آپ ضرور یہ کام کریں گے. اور کل مولانا صاحب اپیل کریں گے اپنے مدرسے کے لیے، ان کا بھرپور ساتھ دیجیے گا. محبان زینب کا بھی اگلا جو ہمارا بڑا مشن ہے وہ حوضے کا ہے. ہمارا حوضہ بھی جلد لانچ ہوگا، آپ اس کی بھی مدد کیجیے گا. محبان زینب کی آج سیمینار ہے 404 امام بارگاہ میں 6 بجے استقبال ماہ رمضان کے نام سے. آپ بھرپور طور سے شرکت کیجیے گا. زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی. ہم بات کر رہے تھے مطلب پرستی پر. یہی میسج ہے، خدا کے لیے اپنے لیے جینا چھوڑ دیں، مدد کریں دوسروں کی. جیسا کہ علم کی خاطر بچے کے لیے یہ آئے ہیں کہ آپ مدرسے کے لیے مدد کریں، تو آپ ضرور مدد کیجیے گا. زندگی رہی، آپ سے پھر ملاقات ہوگی رمضان میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.